नाजरीन आदाब। मौर्रखा 19 अगस्त 2025 मुताबिक 24 सफ़र मुज़फ़्फ़र 1447 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट राहुल गांधी के जरिए वोट चोरी और SIR के खिलाफ मुहिम मजीद शिद्दत अख्तियार करती जा रही है और इलेक्शन कमीशन पर हर कोई उंगली उठाता हुआ नजर आ रहा है। राहुल गांधी के जरिए उठाए गए इन इशूज पर गुज़िश्ता रोज इलेक्शन कमीशन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसके जवाब में आज इंडिया ब्लॉक ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कुछ चुभते हुए सवाल सामने रख दिए। वोट चोरी और SIR मामले पर इंडिया ब्लॉक में शामिल सभी पार्टियां मुत्तहिद दिखाई दे रही हैं। आज इंडिया ब्लॉक के सरकर्दा लीडरान ने दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इलेक्शन कमीशन की गैर जानिबदारी और साख पर सवाल उठाते हुए उस पर अपनी आईनी जिम्मेदारी से राह फरार का इल्जाम लगाया है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने हिंदुस्तानी वजीर आजम नरेंद्र मोदी से फोन पर बात की है। इस बात की जानकारी खुद हिंदुस्तानी वजीर आजम ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर दी। नरेंद्र मोदी ने अपनी पोस्ट में बताया है कि पुतिन ने गुज़श्ता जुमे को अलास्का में हुई अमेरिकी सदर ट्रंप के साथ हुई मीटिंग के नताइज से मुत्तला किया है। पुतिन का ये फोन इसलिए भी बहुत अहम माना जा रहा है क्योंकि आज रात यूरोपीय लीडरान यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की के साथ ट्रंप से व्हाइट हाउस में मुलाकात करने वाले हैं। दिल्ली में बारिश के बाद के हालात किसी से पोशीदा नहीं है। जिस तरह से सड़कों पर पानी भर जाता है, लोग घंटों ट्रैफिक जाम में फंसे रहते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन अब इस मामले पर चीफ जस्टिस BR गोगोई ने अपनी शदीद तशवीश का इजहार किया है। नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया के एक मुकदमे की समाअत के दौरान उन्होंने एक तरह से फटकार लगाते हुए कहा कि आप लोगों से टोल तो लेते हैं लेकिन सहूलियात नहीं देते। चीफ जस्टिस ने कहा कि दिल्ली मुल्क की राजधानी है, इसके बावजूद 2 घंटे की बारिश से ही पूरा शहर मफलूज हो जाता है। उन्होंने मजीद कहा कि हम हर पहलू पर गौर करेंगे। इस तबसरे के साथ ही अदालत ने फैसला महफूज रखने की जानकारी दी। RSS और BJP की जानिब से यकसा सिविल कोड के निफाज की मुखालिफत करते हुए जमीयत उलमाए हिंद के सदर मौलाना अरशद मदनी ने कहा कि अगर इस पर अमल दरामद किया गया तो ये आइन की बालादस्ती को खत्म करने की एक दानिस्ता कोशिश होगी। उन्होंने कहा कि किसी भी सूबाई हुकूमत को आइन के दायरे से बाहर निकलने का अख्तियार नहीं है। ये मसला फिलहाल सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है और उसकी अगली और हतमी समाअत 23 सितम्बर को होगी। मौलाना मदनी ने कहा कि उत्तराखंड असेंबली में यकसा सिविल कोड के सिलसिले में जो बिल पास किया गया है उसके खिलाफ जमीयत उलमाए हिंद ने सुप्रीम कोर्ट में रिट दायर की है। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को मरकजी हुकूमत के दायरे अख्तियार में करार दिया है और कहा है कि सूबाई हुकूमतों को इसमें दखलंदाजी का अख्तियार नहीं है। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने पीर को अपने कैंप ऑफिस 7 कालिदास मार्ग लखनऊ में जनता दर्शन के जरिए मुख्तलिफ जिलों के शहरियों से मुलाकात की, उनके मसाइल सुने और मुतल्लिका हुक्काम को फौरी, मुअस्सिर और मुनसिफाना हल को यकीनी बनाने के लिए जरूरी हिदायत भी दी। जनता दर्शन प्रोग्राम के दौरान बड़ी तादाद में मर्द, खवातीन, बुजुर्ग और नौजवान मौजूद थे जिन्होंने अपने मसाइल बराह रास्त डिप्टी चीफ मिनिस्टर के सामने पेश किए। ज्यादातर मामलात में जमीन के तनाज़ात, रेवेन्यू से मुताल्लिक मसाइल, तिब्बी इमदाद, पेंशन, मकान, सड़क, बिजली, पानी के मसाइल, पुलिस कार्रवाई, तालीम और रोजगार से मुताल्लिक मसाइल थे। नायब वजीर आला ने ओहदेदारों को हिदायत दी कि अवामी मसाइल के हल में किसी भी किस्म की कोताही न बरती जाए। शायर सैयद नासिर महमूद के शेरी मजमूए कौस कज़ा की रस्म इजरा होटल दीप क्लार्क्स इन फैजाबाद रोड लखनऊ में हुई। ये सैयद नासिर महमूद का पहला शेरी मजमुआ है जो समाजी, सकाफती और इंसानी अक़दार के मुख्तलिफ पहलुओं को शेरी आहंग अता करता है। किताब का मुकदमा मारूफ मुहक्किक और नक्काद डॉक्टर मसूद अल हसन उस्मानी ने तहरीर किया है। तक़रीब की सदारत काजी अहमद रजा ने की, जबकि मेहमान खुसूसी की हैसियत से मलिक ज़ादा जावेद और संजय मिश्रा शौक शरीक हुए। मेहमानान एजाज़ी में डॉक्टर राजकमल गुप्ता, डॉक्टर देवेंद्र श्रीवास्तव, डॉक्टर अयाज और डॉक्टर रिफत शामिल थे। निजामत डॉक्टर मुफ्ती अबरार अयूबी नजवी ने की। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी के फैकल्टी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के शोबे बायोटेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग में वाइस चांसलर प्रोफेसर अजय तनेजा की रहनुमाई में बायो इंस्पायर्ड इंजीनियरिंग साइंस की तालीम फितरत से के मौजू पर एक खुसूसी लेक्चर का इनेकाद किया गया। इस प्रोग्राम के कलीदी मुकर्रिर प्रोफेसर प्रदीप कुमार श्रीवास्तव ने अपने खिताब में कहा कि बायो इंस्पायर्ड इंजीनियरिंग आज के दौर में साइंसी और तहकीकी दुनिया का एक अहम और तेजी से तरक्की करता हुआ शोबा है जिसमें फितरत के उसूलों को समझ कर नई इजादात और इंजीनियरिंग के मॉडल तैयार किए जाते हैं।
کرامت حسین مسلم گرلز پی جی کالج لکھنؤ میں اخلاقی قیادت کے لیے خواتین کو بااختیار بنانا اور بدلتی دنیا میں کاروباری اثرات کے موضوع پر ایک ہفتے کی بین الاقوامی ورکشاپ کا افتتاحی اجلاس منعقد ہوا۔ کالج کے مینیجر سید ناوید احمد کی رہنمائی اور پرنسپل پروفیسر ہما خواجہ کی نگرانی میں منعقد ہونے والے اس پروگرام میں کرامت کالج نے ڈاکٹر تھریس موئلان، پروفیسر نیشنل یونیورسٹی آف آئرلینڈ گالے، مہمان پروفیسر کی میزبانی کی، جنہوں نے طالبات کو عالمی نقطہ نظر کو فروغ دینے کے لیے بااختیار بنانے پر اپنے قیمتی خیالات کا اظہار کیا۔ ورکشاپ کا مقصد طالبات کو لیڈر اور کاروباری افراد کے طور پر ترقی کے منازل طے کرنے کے لیے ہنر، علم اور اعتماد سے آراستہ کرنا ہے تاکہ ان کی کمیونٹی اور اس سے باہر مثبت تبدیلی کو فروغ دیا جا سکے۔ اودنامہ میں شاہ جہانما خبروں کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اتوار کو دیر کے ایک بیان میں کہا کہ یوکرین کے رہنما ولادیمیر زیلنسکی روس کے ساتھ جنگ کو تقریباً فوری طور پر ختم کرنے یا جاری رکھنے کا انتخاب کر سکتے ہیں، لیکن روس کے زیر قبضہ کرائمیا کو واپس لینے یا یوکرین کی نیٹو میں شمولیت کا معاملہ مذاکرات کا حصہ نہیں ہوگا۔ وہیں روس کے صدر ولادیمیر پوتین کے ایلچی کریل دمیتریف نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی کوششوں کی تعریف کی ہے اور کہا ہے کہ وہ یوکرین تنازع کے حقیقی حل کی طرف کام کر رہے ہیں۔ ٹرمپ اور ان کی ٹیم ایک حقیقی حل کی طرف کوشاں ہے۔ بنگلہ دیش کے قومی انتخابات کا روڈ میپ اس ہفتے کے آخر تک پیش کر دیا جائے گا، بنگلہ دیش الیکشن کمیشن نے آج تصدیق کی ہے۔ کمیشن کے سینئر سیکریٹری اختر احمد نے کہا کہ آئندہ قومی انتخابات کے لیے ایکشن پلان کے مسودے کو حتمی شکل دے دی گئی ہے اور مکمل روڈ میپ رواں ہفتے شائع کر دیا جائے گا۔ بزنس اسٹینڈرڈ بنگلہ دیش نے رپورٹ کیا کہ کمیشن کے سیکریٹری نے کہا ہے کہ 82 حلقوں کی حد بندی پر سماعت 24 اگست سے شروع ہوگی اور مسلسل 4 دن تک جاری ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ پولنگ اسٹیشنز کی تعداد میں کوئی اضافہ نہیں کیا جائے گا۔ چین نے پیر کے روز جرمنی کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے برلن کو متنبہ کیا تھا کہ وہ محاذ آرائی کو بھڑکانے اور کشیدگی کو بڑھاوا دینے کے خلاف ہے، کیونکہ اس کے وزیر خارجہ نے کہا تھا کہ بیجنگ ایشیا بحر الکاہل کے خطے میں تیزی سے جارحانہ عزائم رکھتا ہے۔ جاپان کے دورے کے دوران جوہان باڈی فیلڈ نے آبنائے تائیوان اور مشرقی اور جنوبی بحیرہ چین میں اپنے رویے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ چین نے یک طرفہ طور پر صورتحال کو تبدیل کرنے اور سرحدوں کو اپنے حق میں تبدیل کرنے کی بار بار دھمکیاں دی ہیں۔ باڈی فیلڈ نے پیر کے روز جاپانی ہم منصب تاکیشی ایوایا کے ساتھ بات چیت کے بعد کہا کہ بین الاقوامی تجارت کے اس حساس مرکز میں کسی بھی طرح کی کشیدگی کے عالمی سلامتی اور عالمی معیشت پر سنگین اثرات مرتب ہوں گے۔ پاکستان کے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے مطابق 26 جون سے اب تک پاکستان بھر میں بارشوں سے متعلقہ واقعات میں 392 مردوں سمیت کم از کم 657 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ 929 دیگر زخمی ہوئے ہیں۔ ARY نیوز کے مطابق مرنے والوں میں 171 بچے اور 94 خواتین شامل ہیں۔ خیبر پختونخوا کی ریسکیو ایجنسی کے بلال احمد فیضی نے بتایا کہ ملبے تلے دبے لوگوں کو نکالنے کا آپریشن جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب بھی خدشہ ہے کہ درجنوں افراد ملبے تلے دبے ہو سکتے ہیں۔ ملبے تلے دبے افراد کے زندہ بچنے کے امکانات بہت کم ہیں۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ.com پر وزٹ کریں۔